बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रूस के दारुल हुकूमत मास्को से मैं हूं शाहिद गुमन। और जैसा कि आजकल सोशल मीडिया पे बड़ा ज़ोर शोर से एक कैंपेन समझ ले चल रही है कि यूक्रेन चलें। बहुत से कंसल्टेंट्स जो इस टाइम पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को यूक्रेन भेज रहे हैं, तो इस हवाले से आज मैं आपसे बात करूंगा। आपको याद होगा कि बेलारूस का जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बेलारूस का दौरा किया तो उसके बाद 1.5 लाख बंदे की ज़रूरत थी। एमओयू साइन हुआ, लेकिन हक़ाइक़ आपके सामने है कि वो मुआहदा तो बिल्कुल रद्दी की टोकरी में गया, लेकिन एजेंट माफिया ने बेलारूस के नाम पे 25 से 30 लाख फ़ी बंदा पैसे लेके करोड़ों रुपया बनाया। और बेलारूस में आज भी जो स्टूडेंट तो नहीं, वर्क वीज़े पे जो जाली वर्क वीज़े थे, उस पे मैंने बड़े व्लॉग किए। तो बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ा ऐसे लोगों को। एजेंट माफिया ने उनको लूटा। अब सर्बिया हो गया, दूसरे मालिक, यानी जब से पाकिस्तान में हालात कुछ ऐसे हैं कि हर बंदा पाकिस्तान से जाना चाह रहा है, तो एजेंट माफिया वो उन ममालिक को भी देख रहे हैं जहाँ जाना भी जो है ना, वो कोई बंदा जा भी नहीं सकता। यानी वो चाह के भी कि मैं यहाँ नहीं जाऊँगा, यहाँ मेरी ज़िंदगी परेशानी में मुब्तला हो सकती है, मुझे मसाइल हो सकते हैं। यानी हर बंदा चाहता है कि किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान से निकले, लेकिन पाकिस्तान से निकलने से पहले ये तो सोचे कि आप कहाँ जा रहे हैं। सोशल मीडिया पे, टिकटॉक पे, यूट्यूब पे आप देख रहे होंगे कि स्टूडेंट्स को राग़िब किया जा रहा है कि यूक्रेन चलें। मैं आपको बताऊं कि फरवरी 2022 में जब रूस ने यूक्रेन में फ़ौजी ऑपरेशन शुरू किया, तो यूक्रेन में जो पाकिस्तानी थे ना, वो भी रशिया छोड़ यूक्रेन से निकले। पूरी दुनिया के ममालिक ने अपने अपने बशिंदों को कहा, अपने अपने शहरियों को कहा कि यूक्रेन छोड़ दें, वो चले गए। आज भी हालात 4 साल हो गए हैं, यूक्रेन में हालात उससे भी बदतर हो गए हैं। रशिया आगे बढ़ रहा है, रशिया की फ़ौजें यूक्रेन में फ़ौजी ऑपरेशन कर रही हैं, तो ख़तरा टला नहीं। लेकिन कंसल्टेंट 27 लाख 30 लाख रुपया लेके, और उनको ये भी कह रहे हैं कि जी आए स्टूडेंट, वो जो पढ़े लिखे भी नहीं, जिनको 10-10 साल हो गए तालीम छोड़ी, वो भी चलें। भाई क्यों लालच दे के आप यूक्रेन भेज रहे हैं, और लोगों को ये भी बता रहे हैं कि आप यूक्रेन में जाएंगे तो आप यूरोप भी चले जाएंगे। या जैसे बेलारूस को लोगों को कहा जाता था कि ये यूरोप है, तो डंकियां लगाने के लिए पोलैंड, लिथुआनिया, बड़े माओ के लाल जो है ना, वो बॉर्डरों पे जो है ना वफात पाए, फौत हो गए। तो अब इनको यूक्रेन की तरफ भेजा जा रहा है। अब कहाँ सिक्योरिटी थ्रेट कहाँ है? पाकिस्तानी इदारे क्यों नहीं इन लोगों को समझते? अब देखें कि कंसल्टेंट क्या होता है। जो कंसल्टेंट होता है ना स्टूडेंट का, उसका काम होता है कि मशावरत करना, रहनुमाई करना। वो कभी वीज़ा लगवा के नहीं देगा, वो कभी पासपोर्ट नहीं लेगा। कानूनी तौर पे कंसल्टेंट कभी भी आपके पासपोर्ट नहीं ले सकता, लेकिन आपको सिर्फ वो इंफॉर्मेशन दे सकता है। आपसे 25-25, 30-30 लाख लेके आपको वीज़ा लगवा के कहे कि जी चलें जी, ये गैर कानूनी है। लेकिन इस पे पाकिस्तान में कानून है, वो हरकत में आता है कि नहीं आता, ये तो अलग मामला है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि अपनी अवाम को, ये जो वालिदैन हैं जो अपने बच्चों को कह रहे हैं कि जी चलें, वीडियो देख के यूक्रेन चलें, तो यूक्रेन के हालात देखें। यूक्रेन में बहुत थ्रेट्स हैं, यूक्रेन में वो हालात नहीं हैं। तो कैसे फिर कहते 6 दिन में आप 8 दिन में उसके बाद आप यूरोप का वीज़ा भी लगवा सकते हैं। भाई कैसे लगवा सकते हैं वीज़ा? क्यों लोगों को झूठी बातें बता के आप यूक्रेन भेज रहे हैं पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को, उनका मुस्तकबिल दाव पे लगा रहे हैं। रात को सायरन बज जाते हैं, हालात वो नहीं। आप कंसल्टेंट से पूछें कि मैं किस शहर में आप मुझे भेज रहे हैं, फ़्लाइट्स देखें, वहाँ के हालात देखें, यूनिवर्सिटीज़ देखें। अगर आपने
آپ کو شوق ہے جانے کا یوکرین میں تو آپ خود اپلائی کریں، آپ خود اپلائی کریں۔ 25 30 لاکھ روپیہ دینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ دیکھیں کوئی سیف سٹی ہے وہاں۔ میں تو سمجھتا ہوں اگر پاکستانی 2022 میں اسٹوڈنٹ جو وہاں رہتے تھے، جہاں کمیونٹی تھی پاکستانی، وہ نکل کے چھوڑ کے آگے یوکرین، تو اب آپ نئے سرے سے کیوں جا رہے ہیں؟ حالات اس سے بھی بدتر ہیں۔ تو خدا را میں پاکستانی جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو، ان کے والدین سے درخواست کروں گا کہ اپنے بچوں کو یوکرین جانے کے لیے آپ ایک بار نہیں 100 بار سوچیں۔ اور یہ کنسلٹنٹ جو ہیں یہ پیسے بنانے کے لیے بیٹھے ہیں۔ پاکستان میں پراپرٹی کا بڑا عروج تھا، اب حالات تھوڑے سے ڈاؤن ہیں، لیکن اس ٹائم جو ہے نا ایجنٹ مافیا، کنسلٹنٹس جو پاکستانیوں کو پاکستان سے باہر بھیجنے کا جو سب سے بڑا بزنس ہے نا، وہ یہ کنسلٹنٹس کا ہے۔ گھر بیٹھے آپ کو چکنی چپڑی باتوں میں آپ سے لاکھوں روپیہ بٹور رہے ہیں، اور چلیں فلاں ملک میں، فلاں ملک میں چلیں، فلاں ملک میں چلیں۔ آپ نے اگر کہیں جانا ہے تو آپ خود اپلائی کریں، آپ ان ایجنٹوں کے تھے نہ چڑھیں۔ رشیا میں اس ٹائم پاکستانی اسٹوڈنٹس کے ویزے کس لیے بند ہیں؟ ان ایجنٹوں کی وجہ سے بند ہیں۔ پاکستانی اسکالرشپ پہ آ رہے ہیں، لیکن ایجنٹ مافیا کی وجہ سے پاکستانیوں کے جو پیڈ اسٹوڈنٹ آنا چاہ رہے ہیں رشیا میں، ویزے بند ہیں بالکل۔ وہ کوئی بھی یونیورسٹی پاکستانیوں کو ویزا نہیں دے رہی، اس لیے کہ یہ ڈنکیاں لگانے کے لیے نکل جاتے تھے، آتے تھے یونیورسٹی سے میں پڑھنے کے لیے آتے تھے، لیکن مہینہ 2 مہینے یہاں سے یونیورسٹی نکلے، سیدھے بیلاروسیا بارڈروں پہ پکڑے گئے، تو پتہ چلا کہ یہ فلاں یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہے، پھر آہستہ آہستہ یونیورسٹیوں نے بین کر دیا۔ تو ایجنٹ مافیا نے صرف اس لیے کہ رشیا چلیں اور آگے نکلیں، بیلاروس کے نام پہ بھی لوگوں کو کہا جی 25 لاکھ 4-5 لاکھ کا ویزا بیلاروس کا 25 30 لاکھ میں بیچا، اس لیے کہ لوگوں کو لالچ دیا کہ آپ بیلاروس نکل جائیں گے۔ تو یہ چیزیں ہیں، موت کے منہ میں جانے کے لیے ہر بندہ بے چین کیوں ہے؟ کیوں ان کنسلٹنٹ جو جھوٹے دعوے کر کے آپ کو، تو میں تو حیران ہوں کہ یوکرین کی اتنی بے چینی سے کنسلٹنٹ اپنی ویڈیوز بنا رہے ہیں کہ یوکرین میں اسٹوڈنٹ کا داخلہ اتنے دن رہ گئے ہیں، چلیں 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 چلیں۔ بھائی خدا کا نام لے، آپ یوکرین جانے سے پہلے آپ یوکرین کی حالات چیک کریں، معاملات چیک کریں۔ وہاں آپ کو اگر سیف کنسلٹنٹ زندگی کی آپ سیف سائڈ لکھ کے دیتے ہیں کہ آپ سیف ہیں، تو پھر جا سکتے ہیں۔ کنسلٹنٹ کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ آپ وہاں کیا کریں گے، پڑھیں گے، آپ سیف ہیں نہیں سیف۔ کنسلٹنٹ کو یہ کہ اس نے پیسے لینے، اپنی جیب میں ڈالنے اور آپ کو بھیج دینا ہے۔ تو جانے سے پہلے ایک بار نہیں 1000 بار سوچیں، اور میں ان والدین سے بھی درخواست کروں گا کہ براہ کرم اپنے بچوں کو کسی بھی ملک بھیجنے سے پہلے اچھی طرح سوچیں سمجھیں کہ آپ کا بچہ جس مستقبل بنانے کے لیے جا رہا ہے تو فیوچر میں اپنے فیوچر کو تابناک تو بنائے گا، لیکن کیا وہاں سیف بھی ہے؟ اب تک کے لیے اتنے، اللہ حافظ۔